अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मायरा खान, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि क्वीन एलिज़ाबेथ इस दुनिया से जा चुकी हैं, लेकिन क्या आपको मालूम है कि वो कितनी अमीर थी, उनके पास कितनी दौलत थी? अपनी इस पूरी लाइफ में पाकिस्तान इन्होंने कितनी दफ़ा दौरा किया? ये सब जानने के लिए ये वीडियो देखिए एंड सब्सक्राइब माय चैनल। क्वीन एलिज़ाबेथ गुज़श्ता रोज़ 8 सितंबर 2022 को इंतकाल कर गई, जिसका पूरी दुनिया में शोक मनाया जा रहा है इस वक्त। प्रिंस चार्ल्स, जो कि मलिका के पहले बेटे भी हैं, वो फौरन से किंग्स चार्ल्स बन चुके हैं, यानी कि उन्होंने अपनी वालदा वाला मकाम हासिल कर लिया है। क्वीन एलिज़ाबेथ का जनाजा 19 सितंबर 2022 की सुबह 11 बजे वेस्टमिनिस्टर एबे में रखा गया। कहा जाता है, एक अंदाजे के मुताबिक ये जनाजा तकरीबन 26 मिलियन लोगों ने देखा, जो कि तवक्को की जा रही थी कि ये जनाजा पूरी दुनिया में लोग देखेंगे और इसके देखने वालों की तादाद लेडी डायना के जनाजे से भी ज्यादा होगी, जो कि क्वीन एलिज़ाबेथ की बहू थी और किंग चार्ल्स की साबका बीवी भी थी, जिनका जनाजा 1997 में देखा गया और जिनके देखने वालों की तादाद 32.2 मिलियन थी। क्वीन का जनाजा अटेंड करने के लिए पूरी दुनिया से लोग आए। एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 2000 लोग ऐसे थे जो कि वेस्टमिनिस्टर एबे में बैठे हुए थे, जिनमें मुख्तलिफ ममालिक के प्रेसिडेंट्स, प्राइम मिनिस्टर और फॉरेन रॉयल्टी बैठे हुए थे। May thy portion this day be in peace. पूरी लाइफ में क्वीन एलिज़ाबेथ दोम ने पाकिस्तान में कुल कितने दौरे किए? सबसे पहले दौरा जो क्वीन एलिज़ाबेथ ने पाकिस्तान में किया था, दैट वाज ऑन 1 फरवरी 1961, और ये काफ़ी लंबा दौरा था। ये 16 फरवरी तक यहाँ पे इनका स्टे था और इस दौरान इन्होंने सिर्फ पाकिस्तान के एक शहर में नहीं, काफ़ी शहरों में दौरा किया था, जिसमें जो शहर शामिल थे उसमें कराची, पेशावर, लाहौर, कोयटा और डिफरेंट जो नॉर्दर्न एरियाज है वहाँ पे इन्होंने दौरा किया था। इस वक्त जब वो आई थी तो वो दौर जारी था प्रेसिडेंट अयूब खान का, जो कि उस वक्त जैसे कि आपको मालूम है 1961 में पाकिस्तान के प्रेसिडेंट थे। और जो क्वीन का दूसरा विजिट था, दैट वाज ऑन 50th इंडिपेंडेंस डे ऑफ पाकिस्तान, यानी कि 1997 में, जिस वक्त दौर था मियां नवाज शरीफ का, यानी कि वो उस वक्त वजीर आज़म थे और अपोजिशन में उस वक्त थी बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, और चेयरमैन सेनेट थे वसीम सजाद, स्पीकर थे कौमी असम्बली इलाही बख्श सोमरू और सदर थे फारूक अहमद खान। इनकी इस तकरीब में ये सब मौजूद थे, जो इनको पूरा शाही अशाइया दिया गया था, दावत दी गई थी, उसमें ये सब लोग मौजूद थी। उसके अलावा दीगर उस वक्त के जो सियासी रहनुमा थे वो भी उस वक्त उस दावत में मौजूद थे। तो ये हो गए टोटल जो 2 दौरे मैंने आपको बताया है पाकिस्तान में क्वीन एलिज़ाबेथ के हुए। इसके बाद आपने देखा कि प्रिंस चार्ल्स भी आए, जो कि अब किंग चार्ल्स हैं, और ज़ाहिरी बात है लेडी डायना भी बहुत बार आई। और हाय, लेडी डायना से मुझे कुछ याद आ गया अगर वो होती इस टाइम तो वो क्वीन होती आज, लेकिन कहते हैं ना कि उनकी किस्मत में शायद ये चीज़ नहीं थी, अल्लाह को ये मंजूर नहीं था। एनी हाउ, कैमिला के नसीब में ये चीज़ आ गई है और वो क्वीन बच चुकी हैं इस टाइम पे। उनके पोते पोतियां भी आ चुकी हैं, जिसमें प्रिंस विलियम भी पाकिस्तान आ चुके हैं अपनी अहलिया के हमरा। क्वीन का जो पूरा इक़्तिदार था वो तकरीबन 70 साल से ज़ायद का अरसा था, और ये किसी भी बादशाह के लिए, किसी भी हुक्मरान के लिए सबसे लंबा अरसा था अब तक का, क्योंकि इस अरसे में उन्होंने बहुत कुछ देखा, बहुत सारी जंगें भी देखी, बहुत सारे सदर भी उनके दौर में चेंज हुए, बहुत सारे वजीर आज़म भी आए, और दुनिया में कितनी तब्दीलियाँ आई आप इस चीज़ को जान सकते हैं कि वो सब क्वीन ने देखा है। इसके बारे में मैं एक वीडियो अलग से बनाऊंगी। इनसे कबल जो रिकॉर्ड था हुक्मरानी का वो क्वीन विक्टोरिया के पास था। क्वीन विक्टोरिया का दौर इक़्तिदार 1901 में ख़त्म हुआ था, जब वो 63 साल की थी। 7 माह और 2 दिन तक
تخت نشین رہی. ملکہ الزبتھ دوم کا شمار دنیا کی امیر ترین سربراہ مملکت میں ہوتا ہے. جو کل دولت ہے اگر وہ ملائی جائے تو اس کا کل بنتا ہے 50 کروڑ ڈالرز، جو کہ ظاہری بات ہے اب سیدھا منتقل کر دی جائے گی کنگ چارلز کو. برٹش شاہی خاندان کی فرم کی مالیت تقریباً 28 ارب ڈالر ہے. جبکہ ملکہ کے پاس ایک اور ریکارڈ بھی ہے، وہ ہے کہ وہ دنیا کی سب سے عمر رسیدہ سربراہ مملکت اور بزرگ ترین شاہی حکمران بھی رہنے والی ہیں، یعنی کہ 96 سال کی وہ تھیں. اس کا اعزاز بھی ان کے پاس ہے. اگر ہم بات کریں لمبے عرصے تک حکمرانی کی تو صرف 2 ہی حکمران ایسے تھے جنہوں نے کوئین الزبتھ دوم سے زیادہ حکمرانی کی، جس میں ایک تو ہے فرانس کے لوئی چہاردہم، جو کہ 1643 سے لے کر 1715 تک یعنی کہ 72 ایئرز تک انہوں نے حکمرانی کی. اس کے علاوہ جو دوسرے بادشاہ تھے وہ تھے تھائی لینڈ کے، ان کا نام تھا بھومی بول، اور ان کا انتقال ہوا تھا 2016 میں. وہ تقریباً 70 برس اور 2 ماہ تک بادشاہ رہے، جو کہ کہا جاتا ہے کہ کوئین ان کا ریکارڈ تقریباً توڑنے کے قریب پہنچ چکی تھی، لیکن وقت نے انہیں مہلت نہ دی اور اس سے پہلے ہی دنیا سے رخصت ہو گئی. ٹریولنگ کے حوالے سے بات کروں تو کوئین نے تقریباً 100 سے زائد ممالک کا سفر کیا، یعنی کہ 1952 سے لے کر جو ٹریولنگ انہوں نے کی ہے اس میں تقریباً 100 ممالک ایسے ہیں جن میں وہ جا چکی ہیں. یہ بھی کسی بھی برٹش حکمران کے لیے سب سے زیادہ شاہی دورے کرنے والے حکمران کا ایک ریکارڈ ہے، جو کہ کوئین کے حصے میں آتا ہے. صرف انہوں نے ہی کیا، اس کے علاوہ کسی نے نہیں کیا. جس میں کینیڈا کا دورہ انہوں نے 22 مرتبہ کیا ہے. یورپ میں انہوں نے سب سے زیادہ دورے کیے وہ فرانس میں کیے، جن کی تعداد 13 بنتے ہیں. لینگویج کے بارے میں بات کریں تو وہ فرینچ بہت ایزیلی بول لیتی تھی، فرفر بول لیتی تھی. تقریباً ٹریولنگ کی جو ہم بات کریں 89 برس کی عمر میں انہوں نے ٹریولنگ بالکل بند کر دی تھی اور وہ کسی بھی دوسرے ملک میں نہیں جا رہی تھیں. ایک ریسرچ کے مطابق ایک اخبار نے خبر شائع کی تھی جس میں اخبار ٹیلی گراف کے مطابق وہ اتنا سفر کر چکی ہیں کہ اگر ان کی پورا کاؤنٹ کیا جائے تو یہ پوری دنیا کے تقریباً 42 چکر لگانے کے مترادف ہوگا. یعنی اتنی وہ ٹریولنگ کر چکی ہیں، جو کہ آئی تھنک اس عمر کے لحاظ سے دیکھا جائے تو کافی زیادہ ہے. جو ان کا سب سے لمبا سٹے تھا وہ تھا 168 ڈیز کا، جس میں انہوں نے نومبر یعنی کہ جو تھا نومبر 1953 سے لے کر مئی 1954 تک، پورے ایک سال تک، اور اس دوران انہوں نے 13 ممالک کے دورے کیے تھے. اگر میں ایونٹس کے حوالے سے آپ کو بتاؤں تو ملکہ نے جتنے ایونٹس اٹینڈ کیے ان کی تعداد تقریباً بنتی ہے 21,000. واہ، اتنے سارے ایونٹس میں جانا ہی بڑی بات ہے. یہاں پہ کسی شادی میں جانا ہو تو کتنی پرابلم ہوتی ہے. 4,000 قوانین کی شاہی منظوری دینے کا اعزاز بھی انہیں حاصل رہا ہے. یعنی کہ جو بھی کوئی نیا رول بنتا تھا وہ ظاہری بات ہے کوئین کی مرضی سے ہی بنتا تھا، تو وہ بھی تقریباً 4,000 ایسے لاز تھے جو کہ کوئین نے پاس کیے. دورے تو انہوں نے کی ہی ایز اے گیسٹ تو گئی ہی، لیکن ساتھ ہی ساتھ انہوں نے ہوسٹنگ بھی کی. تو جتنے انہوں نے ہوسٹنگ کی ہے اس میں تقریباً 112 جو دورے ہیں ان کی ہوسٹنگ بھی ملکہ نے کی. ملکہ کے دور میں تقریباً 15 وزیر اعظم جو برطانیہ میں بدلے ہیں، اس میں ونسٹن چرچل سے لے کر جو لیٹسٹ پرائم منسٹر آئی ہیں جن کا نام لیز ٹرس ہے، وہ جو لاسٹ ظاہری بات ہے اپنی وفات سے تقریباً 2 روز قبل ان کو وہ اپوائنٹ بھی کیا، انہوں نے ان کو ملاقات بھی کی اور بیسٹ وشز بھی دی. کوئین کی سربراہی میں حکومت کر چکے ہیں. تو آج کی انفارمیشن آئی تھنک کافی زیادہ تھی. اگر آپ کو اس طرح کی ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز مجھے ضرور بتائیے کامنٹ سیکشن میں لے کر. آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی نیکسٹ ولاگ میں. ٹل دین اللہ حافظ.